हज़रत लुकमान रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह ताला ने दनाई का बहुत ज़्यादा इल्म अता फरमाया था। आप रहमतुल्लाह अलैह सियाह फाम थे और आपकी ज़िंदगी में दनाई के ऐसे वाक़यात होते रहे जिसमें आप रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह के हुक्म से कामयाब हो जाते थे और दूसरों की मदद करने में आप रहमतुल्लाह अलैह की दनाई काम आ जाती थी। एक बार आप रहमतुल्लाह अलैह को बनी इसराइल के बंदे ने सारे 30 दिनार में ख़रीद लिया। आप रहमतुल्लाह अलैह को ये ख़रीद कर अपने पास ले आया। यहाँ पर आकर आप रहमतुल्लाह अलैह इसका काम करने लगे। आपका जो आका था ये पुराने ज़माने का एक खेल खेला करता था। एक बार इनका आका खेल खेल रहा था तो इसका जो साथी था इसने आपके आका से कहा कि जो भी ये खेल हार जाएगा वो नहर का पानी पिएगा। आका के घर के करीब से एक नहर बह रही थी तो इसी नहर पर शर्त लग गई। आका ने शर्त तस्लीम कर ली। फिर आका और ये बंदा दोनों आपस में खेल खेलने लगे। आका और इसका साथी पूरी तरह जीतने की कोशिश करते रहे। आखिरकार काफ़ी मेहनत के बावजूद आका ये खेल हार गया। अब आका काफ़ी गमगीन हो गया कि मैं ये खेल हार चुका हूँ और मुझे नहर का पानी पीना पड़ेगा। जो साथी इसका जीत चुका था इसने आप रहमतुल्लाह अलैह के आका से कहा कि अगर तुम नहर का पानी नहीं पी सकते तो तुम एक काम करो, मेरी सारी ज़िंदगी के लिए ग़ुलाम बन जाओ। अगर तुम ये भी नहीं कर सकते तो तुम मुझे अपनी दोनों आंखें निकालने दो। अब इन तीनों शराइत में से जो भी तुम्हें अच्छी लगे वो तुम अपने लिए पसंद कर लो। आका काफ़ी सोचने लगा कि अगर आंखें दे दी तो ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी और ग़ुलाम बना तो इसमें भी जलील हो जाऊंगा। इसने कहा कि मुझे आप एक दिन की मोहलत दीजिए, मैं सोच समझकर आपको कल तक बता दूंगा। इस आदमी ने कहा कि चलो ठीक है, मैं तुम्हें एक दिन की मोहलत देता हूँ और तुम सोच समझकर मुझे कल बता देना और ये तुम्हारा आखिरी फैसला होगा। आका अब घर की तरफ चला आया। यहाँ पर आकर आका मायूस बैठा रहा और सारा दिन यही सोचता रहा कि कल तक मैं क्या फैसला कर पाऊंगा। या तो नहर का पानी पीना पड़ेगा या इस आदमी का गुलाम सारी ज़िंदगी के लिए बनना पड़ेगा या अपनी दोनों आंखें निकलवाना पड़ेंगी। इतने में हज़रत लुकमान रहमतुल्लाह अलैह भी वहाँ पर तशरीफ़ ले आए। इनकी पीठ पर बोझ लादा हुआ था और आकर इन्होंने बोझ रख दिया। इनका आका और आप रहमतुल्लाह अलैह आपस में बैठकर बातें किया करते थे। आप रहमतुल्लाह अलैह से आपका आका दनाई की बातें सुनता था और आप रहमतुल्लाह अलैह से काफ़ी अच्छा इल्म सीखता रहता था। जैसे आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने आका को गमगीन देखा तो इसके पास आकर बैठ गए और आपने अपने आका से फरमाया कि क्या वजह है कि आप मुझे आज बहुत ज़्यादा मायूस नज़र दिखाई दे रहे हैं। आका ने आपसे मुंह फेर लिया। फिर आप रहमतुल्लाह अलैह ने आका से फरमाया तो इसने दूसरी बार भी अपना मुंह फेर लिया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने तीसरी बार आका से पूछा कि मुझे वजह बताइए कि क्या वजह है आप इतने मायूस नज़र आ रहे हैं। आका ने तीसरी मर्तबा भी मुंह फेर लिया। फिर आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने आका से कहा कि मुझे वाक़या बताइए कि आखिर क्या वजह है आप इतने गम में हैं। फिर आप रहमतुल्लाह अलैह के आका ने आप रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि मैं अपने साथी के साथ एक खेल खेला था और इस खेल के अंदर हमने एक शर्त लगा दी कि जो भी ये खेल हार जाएगा वो नहर का पानी पिएगा। अब मैं वो खेल हार चुका हूँ और मुझे अब नहर का पानी पीना है। अगर मैं वो पानी नहीं पीऊँगा तो वो बंदा मुझे सारी ज़िंदगी के लिए अपना ग़ुलाम बना देगा। अगर मैं इसकी शर्त नहीं मानता तो फिर इसने कहा है कि मैं तुम्हारी दोनों आंखें निकाल दूंगा। पर अब परेशानी ये है कि मैं नहर का पानी कैसे पीऊँगा। आप रहमतुल्लाह अलैह ने अपने आका से फरमाया कि आप गमज़दा ना हो, शायद मेरे पास इस चीज़ का हल हो। अगर आपका साथी जब आए तो आप इससे कहना कि नहर का जो पानी पीना है ये दो किनारों के दरमियान में से पीना है या लंबाई में से पीना है। फिर वो आपसे कहेगा कि दो किनारों के दरमियान से पी लो। आप इससे कहना कि तुम ये लंबाई का पानी रोक लो और मैं इन दो किनारों के दरमियान पानी पीता हूँ। यकीनन वो लंबाई का पानी नहीं रोक सकता। फिर आप इससे मुकम्मल तौर पर बरीउल ज़िम्मा हो जाएंगे। इनका आका पूरी तरह से समझ चुका था कि हज़रत लुकमान रहमतुल्लाह अलैह दनाई की बात कर रहे हैं और इस तरह से मैं पूरी तरह से बच जाऊंगा। इस तरह इनके आका का मुरझा हुआ चेहरा खुशी में बदल गया। सुबह हुई तो इसका साथी आ गया और आकर इससे कहने लगा कि चलो नहर का पानी पियो। आका ने कहा
کہ پانی لمبائی سے پینا ہے یا کناروں کے درمیان سے؟ اس نے کہا کہ کناروں کے درمیان سے پی لو۔ پھر آقا نے اس سے کہا کہ چلو ٹھیک ہے، میں پانی تو پی لیتا ہوں، تم ایک کام کرو، لمبائی میں سے پانی کو روک لو تاکہ میں آسانی سے کناروں میں سے پانی پی سکوں۔ تو یہ بندہ کہنے لگا کہ میں نہر کا پانی کیسے روک سکتا ہوں؟ لہٰذا آقا اس کے اوپر غالب آ گیا اور پھر اس کو شرط سے آزاد کر دیا۔ اس طرح حضرت لقمان رحمۃ اللہ علیہ کی دنائی کی وجہ سے ان کا آقا بچ گیا۔ پھر ان کا آقا واپس چلا آیا اور آ کر آپ رحمۃ اللہ علیہ کو آزاد کر دیا۔ ایک دوسرا واقعہ یہ ہے، کوفے کے اندر ایک عورت رہتی تھی اور اس کا خاوند روزی کی وجہ سے کافی تنگ تھا۔ اس کو کوئی بہتر روزگار نہیں مل پا رہا تھا۔ یہ روزگار کے سلسلے میں ادھر ادھر پھرتا رہتا، پر اس کا کچھ نہیں بن پاتا۔ بیوی نے شوہر کو مشورہ دیا کہ دوسرے ملک چلے جاؤ اور وہاں جا کر روزی کماؤ تاکہ پیسے گھر لا سکو اور ہمارا گھر چل سکے۔ شوہر نے پھر ملک شام جانے کا ارادہ کیا، اپنا سامان باندھ کر ملک شام چلا گیا۔ یہاں جا کر اس نے محنت کر کے 300 درہم کما لیے۔ اب اس نے سوچا کہ کوئی جاندار خرید لیتا ہوں جس سے گزارا چل پائے گا۔ اس کو ایک اونٹنی پسند آ گئی، اس نے اونٹنی خرید لی۔ یہ اونٹنی کو خرید کر اپنے پاس لے آیا، لیکن جو اس کی اونٹنی تھی یہ کافی اریل تھی اور اسے تنگ کرنے لگ گئی۔ ایک دن اس نے تنگ آ کر اونٹنی کے سامنے کھڑے ہو کر کہا کہ کوفہ جا کر میں تجھے 1 درہم کی بیچ دوں گا، اگر میں نے اس کو 1 درہم میں نہ بیچا تو میری بیوی کو طلاق ہو جائے گی۔ کچھ دن بعد یہ واپس کوفہ کے شہر چلا آیا۔ یہاں آ کر اس نے اپنی بیوی کو سارا واقعہ سنایا تو اس کی بیوی نے کہا کہ تم ایک کام کرو، اونٹنی کے گلے میں ایک بلی کو باندھ دو اور جا کر اسے بازار کے اندر بیچ دو اور وہاں پر کہنا کہ بلی 300 درہم کی ہے اور ساتھ ہی یہ اونٹنی 1 درہم کی ہے، لیکن شرط یہ ہے یہ اکٹھے بیچوں گا، جس نے خریدنا ہے خرید لے۔ آدمی بیوی کا مشورہ سن کر خوش ہونے لگا۔ اس نے بیوی سے کہا کہ واہ، یہ تم نے مشورہ ٹھیک دیا ہے، ہم خسارے سے بچ جائیں گے اور ہمیں اتنا نقصان بھی نہیں ہوگا۔ پھر اس نے ایک بلی لی اور اس کو اونٹنی کے گلے کے اندر ڈال دیا، پھر بازار کی طرف چلا آیا۔ یہاں آ کر یہ آوازیں لگانے لگا کہ اونٹنی 1 درہم کی اور بلی 300 درہم کی ہے، جو بھی لے گا یہ اکٹھے ہی لے گا۔ وہاں پر مختلف بندے آ کر اس کی اونٹنی کو دیکھتے رہتے کہ اونٹنی تو کافی اچھی ہے، لیکن اس کے گلے کے اندر بلی لٹکی ہوئی ہے، پتہ نہیں کیا راز ہوگا۔ پھر اس کی اونٹنی 1 درہم اور بلی 300 درہم میں اکٹھے ہی بک گئی۔ اس طرح اس نے بیوی کو آ کر اس کی ذہانت کا واقعہ سنایا اور بیوی کا شکریہ ادا کیا کہ میں غصے میں آ کر ایسا فیصلہ کر بیٹھا تھا جس سے ہم دونوں کو نقصان ہو سکتا تھا، پر تمہاری ذہانت کی وجہ سے ہمیں نقصان بھی نہیں ہوا اور ہمارا رشتہ بھی سلامت رہا۔ اکثر غصے میں کیے گئے فیصلوں پر پچھتانا پڑتا ہے، اس سے بہتر ہے کہ جو بھی فیصلہ کریں سوچ سمجھ کر اور ٹھنڈے دماغ سے کریں۔ مزید اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔